बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम सफ़ा नंबर 42 पर मौजूद वर्कशीट नंबर 1 हल कर रहे हैं। वर्कशीट नंबर 1 में आप दर्जा तस्वीर को देख सकते हैं। तो बेटा आज का हमारा क्या काम है कि हमने इन तस्वीर का मुशाहिदा करना है। सबसे पहले जो आप तस्वीर देख सकते हैं, इसमें आप देखेंगे कि तस्वीर देखकर आलूदगी के मुतल्लिका किस्म का नाम लिखिए। यानी आज का हमारा काम क्या है कि हमने तस्वीर की निशानदेही करनी है। तस्वीर की निशानदेही करते हुए हमने बताना है कि ये कौन सी आलूदगी की किस्म है। तो बेटा आपको ये तस्वीर दिखाई दे रही है, तुम ज़रा गौर करें और मुझे बताएं कि ये कौन सी आलूदगी की किस्म है। जी, ये कौन सी आलूदगी है? फ़िज़ाई आलूदगी। ये धुआं नज़र आ रहा है ना सारा, तो ये किसको गंदा करता है? फ़िज़ा को। तो ये फ़िज़ा की आलूदगी है, तो हम इधर लिखेंगे फ़िज़ाई आलूदगी। इसी तरह आप देख सकते हैं दूसरी तस्वीर में भी आपको यहाँ पर गंदा पानी दिखाई दे रहा है। यानी कि पानी है और पानी में बहुत सारा गंद शामिल है, यानी जिसे कूड़ा करकट कहते हैं, शामिल है। तो बेटा ये जब पानी में कूड़ा करकट शामिल हो जाता है तो क्या होता है? आबी आलूदगी का बायस बनता है। तो हम इसको क्या लिखेंगे यहाँ पर? आबी आलूदगी। इसी तरह अब आप यहाँ पर तीसरी जगह पे देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा कचरा फैला हुआ है, जगह जगह कूड़े के ढेर है। तो बेटा ये किस किस्म की आलूदगी है? ये ज़मीनी आलूदगी है। तो हम इसको तहरीर करेंगे ज़मीनी आलूदगी। अज़ीज़ तलबा, इसी तरह आप देख सकते हैं इस तस्वीर में आपको हर तरफ धुआं दिखाई दे रहा है, ट्रैफिक का धुआं है और एक लड़की ने अपने फेस पर, अपने मुंह पर रुमाल रखा हुआ है। तो बेटा इसे किसे कहते हैं? इसे क्या कहते हैं? स्मोग। यानी कि आपने पढ़ा, कल भी हमने पढ़ा स्मोग के बारे में कि जब मुख्तलिफ धुएँ और धुंध आपस में मिल जाती है तो वो स्मोग बन जाती है। तो बेटा ये स्मोग की कैफियत है। इसके बाद यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये भी पानी है, पानी के अंदर मुख्तलिफ चीज़ें पड़ी हैं, यानी जो पानी के ज़खायर हैं वो गंदे हो रहे हैं। तो बेटा इसको भी हम आबी आलूदगी का नाम देंगे। इसी तरह अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बच्ची है, एक लड़की है जिसको मुख्तलिफ आवाज़ें सुनाई दे रही है, यानी कि जहाज़ की आवाज़ है, गाड़ी की आवाज़ है और फिर हैमर यानी कि हथौड़ी की आवाज़ है। तो बेटा जब ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो ये हमारे कानों को, हमारी क़ुव्वत समात को, हमारे एसाब को मुतासिर करती हैं। तो इसे हम क्या कहते हैं? हम इसे कहते हैं शोर की आलूदगी। जैसा कि बेटा हमने जब से सबक हमारा रिसोर्स पैक का आगाज़ हुआ है, हम तब से आलूदगी के इक़साम के बारे में पढ़ रहे हैं। तो बेटा अब आज हमने क्या किया? आज हमने तस्वीर की मदद से आलूदगी की निशानदेही की। इसी तरह प्यारे बच्चों, आप सफ़ा नंबर 44 पर 44 पर आप देख सकते हैं कि आपको चंद और तस्वीर दी गई हैं और हमारा क्या काम है कि हमने इन तस्वीर का मुशाहिदा करते हुए और इनकी आलूदगी की इक़साम को पहचानते हुए हमने इनके गिर्द, इनके पास टिक्का निशान लगाना है, यानी कि दुरुस्त निशान लगाना है। जैसे आप देख सकते हैं कि आलूदगी के असबाब हैं वर्कशीट नंबर 2, हफ्ता नंबर 3 और सफ़ा नंबर 44। तो दर्जा तस्वीर को गौर से देखिए और दुरुस्त लगाकर बताइए कि कौन कुदरती माहौल को नुकसान पहुंचा रहा है। तो बेटा हमने क्या करना है? हमने तस्वीर को गौर से देखना है और बताना है कि क्या ये माहौल को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बेटा आप देख सकते हैं कि ये दरख्त लगे हैं और दरख्तों को काटा जा रहा है। तो इसका क्या मतलब है? दरख्तों को काटना चाहिए? जी हाँ, हमें दरख्तों को काटना नहीं चाहिए। तो ये आलूदगी की किस्म को फैला रहे हैं, यानी दुरुस्त है ये। टिक लगा कर बताइए कि कौन कुदरती माहौल को नुकसान पहुंचा रहा है। दुरुस्त लगाने का मतलब है कि ये हमारे माहौल को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इसके बाद आप दूसरी तस्वीर में देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ बच्चे हैं जो कचरा इकट्ठा कर रहे हैं। तो बेटा ये तो नुकसान नहीं ना पहुंचा रहे, तो इसके गिर्द हम निशान नहीं लगाएंगे। इसी तरह आप तीसरी तस्वीर में देख सकते हैं कि यहाँ पर एक रेडियो पड़ा है और बच्चा भी ज़ोर से ऊंची आवाज़ में गुनगुना रहा है। तो बेटा ये दोनों आलूदगी का बायस बनते हैं। ठीक है, हमें रेडियो को भी बुलंद आवाज़ में नहीं सुनना चाहिए और ख़ुद भी आहिस्ता आवाज़ में बोलना चाहिए। इसी तरह अब आप चौथी तस्वीर में देख सकते हैं कि पानी के जो बहता हुआ दरिया है या नदी है उसमें एक बच्चा कूड़ा शामिल कर रहा है, क्योंकि अपना कचरा जो है उसमें डाल रहा है। तो बेटा ये क्या है? ये अच्छी बात है? जी नहीं, ये गंदी बात है। हमें कचरे को उस पानी में नहीं डालना चाहिए, शामिल नहीं करना चाहिए। इसलिए हम इसके गिर्द भी टिक्का निशान लगा रहे हैं। और हमारी चौथी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि ये एक सनत है जिसका धुआं जो है वो फ़िज़ा में फैल रहा है। तो हमें अपनी सनतों पे क्या करना है? इनके चिमनियों से जहाँ से धुआं निकलता है वहाँ पर हमें फ़िल्टर लगाने हैं और कारखानों को, सनतों को आबादी से दूर बनाना है, तामीर करना है।
تو پیارے بچوں یہ بھی آلودگی کا باعث ہے، اس لیے ہم نے اس کے گرد بھی ٹک کا نشان لگایا۔ اب یہاں پر بھی آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ بھی بیٹا بچے کچرا اکٹھا کر رہے ہیں، تو یہ آلودگی کا باعث تو نہیں نا بن رہی، یہ تو صفائی کر رہے ہیں۔ تو اس پیج پر صفحہ نمبر 44 پر ہم نے 4 آلودگی کی اقسام کے بارے میں دیکھا اور مشاہدہ کرتے ہوئے ہم نے ان کے گرد نشانات لگائے۔ پیارے بچوں، جس طرح ابھی ہم نے تصاویر کی مدد سے آلودگی کی اقسام کے بارے میں جانا، آج ہم صفحہ نمبر 48 پر ورک شیٹ نمبر 1 کر رہے ہیں۔ یہ بھی ماحولیاتی آلودگی کی اقسام سے منسلک ہے کہ سب سے پہلے سوال ہے کہ ماحولیاتی آلودگی سے کیا مراد ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ارد گرد کا ماحول جب گندا ہو جاتا ہے تو اسے ہم ماحولیاتی آلودگی کہتے ہیں، یعنی کہ ہمارے ارد گرد جو جاندار اور بے جان چیزیں ہیں یہ جب ایک دوسرے کے لیے نقصان دہ مادے جو ہیں وہ خارج کرتی ہیں اور ایک دوسرے کے لیے گند پھیلاتے ہیں تو بیٹا یہ ہمارے لیے ماحول کو گندا کر دیتے ہیں، اور یہی جب گندا ماحول ہوتا ہے تو یہ ماحولیاتی آلودگی کا سبب بنتا ہے۔ آپ کا سوال تھا ماحولیاتی آلودگی سے کیا مراد ہے، تو ہم اس کا جواب لکھیں گے کہ ارد گرد کا ماحول جب گندا ہو جاتا ہے تو اسے ماحولیاتی آلودگی کہتے ہیں۔ فضائی آلودگی کے اہم اسباب لکھیے۔ کارخانوں اور گاڑیوں کا دھواں، زہریلی گیسیں اور سموگ۔ گیسوں کے بارے میں ہمیں پڑھا بیٹا، جب بھی ہم کسی بھی آلودگی کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کارخانوں کا اس میں بہت عمل دخل ہے۔ کیسے آپ کو پتہ ہے کارخانے گندا پانی بھی بہاتے دیتے ہیں باہر، اس کے علاوہ کارخانوں میں زمینی آلودگی کا بھی سبب بنتے ہیں کہ ان کا جو مٹیریل گندا ہوتا ہے وہ ویسے ہی پھینک دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو کارخانوں کا دھواں ہوتا ہے وہ بھی فضا کو آلودہ کرتا ہے۔ تو بیٹا یہ کارخانوں کا ذکر ہر ایک میں شامل ہے، فضائی آلودگی میں، زمینی میں، آبی میں یا صوتی میں۔ تو سب سے پہلے آلودگی کے اسباب میں ہم بتا سکتے ہیں کارخانوں اور صنعتوں کا دھواں، پھر زہریلی گیسز۔ بیٹا اس زہریلی گیسیں یہ کیا ہے، یہ مختلف جگہوں سے بھی خارج ہوتی ہیں۔ یہ کارخانوں کے علاوہ جو گٹروں وغیرہ کا ہے، گٹر وغیرہ ہوتے ہیں وہاں سے بھی بہت گندی گندی گیسیں بیٹا خارج ہوتی ہیں۔ تو اور سموگ، جیسے ہم نے پڑھا کہ مختلف دھوئیں اور جب دھند آپس میں مل جاتی ہے تو سموگ بن جاتی ہے، تو بیٹا سموگ، یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ فضائی آلودگی کا سبب ہے۔ اسی طرح سوال نمبر 3 ہے کہ زمینی آلودگی کے اہم اسباب لکھیے۔ صنعتی علاقوں کے زہریلے مادے، یہ پھر کارخانوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ ان کے جو گندے پانی کے ہوتے ہیں، گندے مواد ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوڑا کرکٹ، جو ہمارے گھروں کا کوڑا کرکٹ ہے، اور گندا پانی۔ گندا پانی، جب ایک کچرا پڑا ہوا اس میں آپ نے پانی شامل کر دیا تو وہ اور زیادہ گندا اور بدبودار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آبی آلودگی کی وجوہات، صنعتوں کا زہریلا پانی، جیسے میں نے بھی آپ کو بتایا کہ صنعتوں کا اور کارخانوں کا جو کردار ہے وہ ہر قسم کی آلودگی میں شامل ہے۔ تو صنعتوں کا زہریلا پانی، پانی کے ذخائر کا ناقص انتظام، کہ جو پانی کا صاف پانی کے ذخائر ہیں وہ بھی اگر ہم اس کا انتظام صحیح طریقے سے نہیں کرتے تو وہ بھی ہمارے لیے آلودگی کا سبب بن جاتے ہیں، کہ اب اگر وہ پانی ضائع ہو گیا ہے، ویسٹ ہو گیا ہے تو یہ بھی ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے، یا اس میں کوئی چیز گندی چیزیں شامل ہو گئی ہیں۔ گٹروں کا ناقص نظام، یعنی کہ جو گٹروں کا پانی ہوتا ہے وہ جب پھیل جاتا ہے تو وہ بھی آلودگی کا، آبی آلودگی کا سبب بنتا ہے۔ پھر صوتی آلودگی کے وجوہات، لاؤڈ سپیکر، یعنی بہت بلند آواز میں جو لاؤڈ سپیکر لگائے جاتے ہیں۔ پھر ٹریفک کا شور ہے، اور بے ہنگم آوازیں، جو بے ترتیب آوازیں ہوتی ہیں جو کسی کی سماعت کو کسی قسم کا فائدہ نہیں پہنچاتی بلکہ الٹا اعصاب کو شور کی صورت میں متاثر کرتی ہیں۔ تو بیٹا یہ صوتی آلودگی کی وجوہات ہیں۔ تو اب آج آپ کا کام کیا ہے، بہت مختصر ہے بیٹا۔ پہلے تو آپ نے آلودگیوں کی اقسام کا مشاہدہ کرنا ہے، یعنی کہ تصاویر کی مدد سے مشاہدہ کرتے ہوئے آپ نے آلودگی کی اقسام کو تحریر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تصاویر کا مشاہدہ کرتے ہوئے آلودگی کو پہچانتے ہوئے ان کے نشاندہی کرنی ہے، ٹک لگا کے، درست کے نشان لگا کر آپ نے ان کی نشاندہی کرنی ہے۔ اور جو ورک شیٹ نمبر 1 ہے، ہفتہ نمبر 5، صفحہ نمبر 48 پر موجود ہے بیٹا، آپ نے اس میں اپنی تمام آلودگیوں کے بارے میں جن کا آپ نے مشاہدہ کیا ان کے اسباب بتانے ہیں، یعنی کہ ان کی وجوہات بتانی ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ یہ کام اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔